बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस वाले से डिस्कस करेंगे। एक चीज आपने जरूर सुनी होगी कि औरत की हुक्मरानी इस्लाम में जायज नहीं है। सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब ने इस चीज का नारा लगाया था और उसके बाद फिर बहुत कुछ हुआ। लेकिन अब जो प्रैक्टिकली इस हवाले से जुम्मे के खुतबे के अंदर मुख्तलिफ उलमा इकराम और बल्कि बड़े जय्यद जो उलमा इकराम हैं, उन्होंने ये बयानात दिए हैं और बाकायदा ये फैसला किया है कि औरत की हुक्मरानी जायज नहीं है। इस हुक्मरानी को हम मन्नुआन किसी हद तक भी कबूल नहीं करते। ये किसने कहा है, कब कहा है, ये सारी चीजें मैं आपके सामने रखता हूं, क्योंकि आपको पता होगा कि नामजद वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा हैं। उन्होंने एक किस्म का चार्ज भी संभाल लिया है, आप यूं कह सकते हैं, क्योंकि उन्होंने अहकामात जारी करना शुरू कर दिए हैं, अपना दफ्तर संभाल लिया। ये सारी चीजें आप उनसे मनसूख कर सकते हैं। हालांकि अभी वो नामजद हुई हैं, बाकायदा उन्होंने हलफ नहीं उठाया, लेकिन उसके बावजूद ये सब कुछ वो कर रही है। अब खुतबा जुम्मा के दौरान अलामा इब्तिसाम इलही ज़हीर ने एक बयान दिया है। इससे पहले उन्होंने कल एक ट्वीट किया था और आज भी एक ट्वीट किया, और उसके बाद फिर खुतबा जुम्मा के दौरान उन्होंने कुछ कहा है। ये सारी चीजें सबूतों के साथ मैं आपके सामने रखूंगा। अलामा इब्तिसाम इलही ज़हीर कुरान और सुन्ना मूवमेंट एंड मरकज के सरबराह हैं, चेयरमैन हैं, और अलामा एहसान इलही ज़हीर शहीद के साहिबजादे हैं। अलामा एहसान इलही ज़हीर बहुत बड़ी शख्सियत थे, उनको शहीद कर दिया गया था। जो ज़हीर फैमिली है या फिर ज़हीर की एक लड़ी जो है, ये बड़ी जय्यद आलिम दीन है इस लड़ी में, और बड़ी मोतबर यानी मजहबी स्कॉलर है इसमें। अलामा एहसान इलही ज़हीर थे, अलामा इब्तिसाम इलही ज़हीर हैं, अलामा हिशाम इलही ज़हीर हैं, और भी बहुत से लोग हैं जो इस लड़ी में शामिल हैं। यानी एक बड़ी मजहबी जो घराना है, इसको समझा जाता है। कल उन्होंने इस हवाले से एक ट्वीट किया, वो आपके सामने रखता हूं, और उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। आज का खुतबा जुम्मा के दौरान जो क्लिप है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। उन्होंने कल ट्वीट किया कि किताब और सुन्नत की तालीमात के मुताबिक औरत की सरबराही नाजायज थी, नाजायज है और नाजायज रहेगी। अब ज़ाहिर सी बात है, ये सारी मरियम नवाज साहिबा के बारे में गुफ्तगू हो रही है। और उसके बाद फिर उन्होंने आज एक ट्वीट किया 2-3 घंटे पहले, यानी खुतबा जुम्मा से पहले, उलमाए हक को सियासी मफाद और मसलहत को बाले ताक रखते हुए औरत की सरबराही की मुखालफत करनी चाहिए। यानी जो इस वक्त नामजद वजीर आला पंजाब हैं, उलमाए हक को ये चाहिए कि उनकी मुखालफत करें, ये उन्होंने कहा। और उसके बाद फिर उन्होंने आज खुतबा जुम्मा के दौरान जो कुछ कहा है वो आप सुन लें, उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। जी, हल्के की क़यादत भी औरत के सुपुर्द करना ये कामयाबी की अलामत नहीं, खुदा ये किसी सूबे या पूरे मुल्क की या उसके हवाले कर दी जाए। साहब थे जो खुतबा जुम्मा के दौरान ये गुफ्तगू कर रहे थे। अब ये एक बारिश का कतरा आप इसको कह सकते हैं, चिंगारी कह सकते हैं, जो कुछ भी आप इसको नाम देना चाहें, क्योंकि ये एक मजहबी मामला है, हर बंदे की अपनी राय है। तो इस हवाले से एक जय्यद आलिम दीन ने जो फतवा जारी किया है मिंबर के ऊपर बैठकर, अब ज़ाहिर सी बात है मजहबी घराने से ताल्लुक है, अब इनका एक सर्कल भी होता है। अब इसके बाद भी हमेशा होता यही है कि जब भी कोई मसला होता है, कोई एक आलिम दीन आगे निकलता है तो उसके पीछे बाकी लोग भी शामिल हो जाते हैं। अब इस तहरीक में जाहिर सी बात है बहुत से लोग, बहुत से आलिम दीन शामिल हो जाएंगे, तो फिर एक मसला बनेगा और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को सर्वाइव करने में इस हवाले से बड़ा मसला बनेगा। पर इस हवाले से मैं मजीद कुछ नहीं कहना चाहता, क्योंकि एक मजहबी मसला है और पेचीदा मसला है। हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, सियासी गुफ्तगू करते हैं। हुज़ूर वाला, मैंने कल आपको बताया था और आज सुबह वाली वीडियो में भी मैंने आपके सामने ये चीज रखी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़े पैमाने के ऊपर धांधली को बेनकाब करने के लिए जो प्लान बना रही है, ये बहुत बड़ा प्लान है। इससे मुस्लिम लीग नून की सोच यहां तक भी नहीं जाती। उन्हें आज 2 बजे मेरिट होटल इस्लामाबाद में एक तकरीब मुनक्कद की, और उसमें तकरीबन 70 के करीब वो अफराद थे जिन्होंने अपने फॉर्म 45 लोगों को, दुनिया को, इंटरनेशनल मीडिया को दिखाए ये हमारे फॉर्म 45 है, जिसके ऊपर उनके पोलिंग एजेंट्स के दस्तखत भी मौजूद हैं। यानी वाज़े तौर पर जो धांधली के सबूत हैं, वाज़े तौर पर धांधली हुई है, ये चीज बावर करवाई है पूरी दुनिया को, क्योंकि आज इंटरनेशनल मीडिया को बुलाया गया था, इंटरनेशनल मीडिया वहां पे आया था, और इसके बाद जाहिर सी बात है फिर पाकिस्तानी मीडिया जो नेशनल मीडिया है वो भी वहां पे पहुंच गया था। सलमान अकरम राजा साहब इसकी सदारत कर रहे थे। इसके बाद फिर सिमाबिया ताहिर, शौकत बसरा और रेहाना डार, यानी बाकी सारे लोग भी वहां पे मौजूद थे। ये बहुत बड़ा प्लान है, क्योंकि इंटरनेशनल बैनुल अक़वामी दुनिया पहले कह चुकी है पाकिस्तान की रियासत से कि इलेक्शन में जो धांधली की गई है उसकी साफ शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। अमेरिका मुतालबा कर चुका है,
برطانیہ مطالبہ کر چکا ہے, یورپی یونین یہی مطالبہ کر چکی ہے. تو اس کے بعد پھر اس قسم کے ثبوت دنیا کو دینا, اب ظاہر سی بات ہے یہ دنیا کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف میرے خیال میں پریشر ڈال رہی ہے کہ یہاں ظلم ہو رہا ہے اور آپ ابھی تک آواز بھی نہیں اٹھا رہے. آپ آواز اٹھائیں, آواز اٹھانے پر مجبور کر رہی ہے دنیا کو. یعنی آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اپنا حق چھین رہی ہے, جو کہ اچھی بات ہے, چھیننا بھی چاہیے. ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. حضور والا اگلی خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون ہمیشہ سے نقل کرتی ہے کسی بھی چیز کی. جب ان کو یہ پتا چلا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف اتنا بڑا ایک پلان بنا رہی ہے, دنیا کو دکھا رہی ہے ہماری نالائکی, تو ہم کیا کریں, یعنی کم از کم ہماری قوم تو نہ دیکھے نا. تو اسی وجہ سے آج دو لوگ یعنی عطا تارڑ اور مریم اورنگزیب صاحبہ اسی وقت پر بھی پریس کانفرنس کرنے آ گئے. اب ظاہر سی بات ہے بہت سے ایسے چینلز جیو سمیت میں نے دیکھے ہیں جنہوں نے ایک بڑی کانفرنس جس میں انٹرنیشنل میڈیا موجود تھا اس کو میوٹ کر کے ایک کانفرنس جو نیشنل لیول کی ہو رہی تھی جس میں مریم اورنگزیب صاحبہ اور جناب عطا تارڑ صاحب گفتگو کر رہے تھے وہ دکھانا شروع کر دی, اور ساتھ انہوں نے الزامات بھی لگانا شروع کر دیے کہ یہ تحریک انصاف جو ہے یہ پاکستان کو توڑ کا سبب بن رہی ہے اور پاکستان کو توڑنا چاہتی ہے. بس یہ عجیب قسم کے الزامات جس کا نہ سر ہوتا ہے نہ جس کا پیر ہوتا ہے. میں اس کے اوپر کیا کہوں, اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ انہوں نے کہا ہے, میرے خیال میں اس کے اوپر مزید ڈیبیٹ کرنا مناسب نہیں ہے. اگلی خبر حضور والا یہ ہے کہ سیالکوٹ سے NA74 سے پاکستان تحریک انصاف کے MNA منتخب ہوئے جس کا نام ہے اسلم گھمن, بریگیڈیئر ریٹائر ہیں. آج ان کو ڈرائیور سمیت لاپتہ کر دیا گیا, کیونکہ پہلے ہم نے دیکھا وسیم قادر یا باقی لوگ پہلے ہمیشہ کسی کو دھمکی دی جاتی ہے, کسی کو لاپتہ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد پھر ان کو توڑ کر کسی دوسری پارٹی میں جوائن کروایا جاتا ہے. تو پاکستان کے اندر یہ ہو رہا ہے, تحریک انصاف دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے پوری دنیا کا کہ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے, عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں. آج بھی شعیب شاہین صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے جس میں تحریک لبیک کے جو NA47 سے امیدوار تھے وہ وہاں بھی موجود تھے, وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. اخلاق خاور ستی صاحب ان کا نام تھا. یعنی ان کو اپنے ساتھ کھڑا کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جو فارم 45 شعیب شاہین صاحب کے پاس موجود ہیں وہی فارم 45 اس اخلاق خاور ستی صاحب کے ساتھ بھی موجود ہیں جو تحریک لبیک کے کارکن تھے. اور ساتھ آج یہ بھی اعلان کیا ہے شعیب شاہین صاحب نے کہ آئندہ کی جو نیکسٹ حکمت عملی ہوگی احتجاج کے حوالے سے ہوگی, دھرنے کے حوالے سے ہوگی, یا پھر جو پولیٹیکل یا سیاسی جو عمل درآمد ہوگا جو بھی ہوگا اس میں بھی تحریک لبیک جو ہے وہ تحریک انصاف کا ساتھ دے گی. یہ بھی بہت بڑی بات ہے. یعنی ہر حوالے سے تحریک انصاف یہ کوشش کر رہی ہے کہ جو حقائق ہیں وہ دنیا کے سامنے رکھے جائیں اور اپنا حق چھینا جائے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر پلیٹ فارم کے اوپر تحریک انصاف اپنی قانونی جنگ لڑ رہی ہے. جبکہ دوسری جانب اگر بات کی جائے پنجاب کی تو مریم نواز جس طرح نامزد ہو چکے ہیں, اس کے ساتھ یہ بھی مجھے خبر ابھی تھوڑی دیر پہلے ملی ہے کہ رانا ثناء اللہ جو ہیں ان کو بھی گورنر پنجاب جو ہے وہ نامزد کر دیا گیا ہے, کیونکہ جو انتقام کی جو سیاست ہے وہ رانا ثناء اللہ صاحب بڑی اچھی طریقے سے کرتے ہیں اور مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ بھی بڑے اچھی طریقے سے انتقام کی سیاست کرتی ہے. تو یہ دونوں مل کر بڑا اچھا جو ہے وہ رول ادا کر سکتے ہیں. ہمیشہ پہلے بھی اچھے ہوتے ہیں, اکٹھے ہوتے ہیں. تو اسی وجہ سے بھی انہوں نے آج جناب رانا ثناء اللہ کا نام بھی گورنر پنجاب کے لیے نامزد کر دیا ہے تاکہ مسئلہ مسائل جو ہوں گے اس کو اکٹھے لے کر چلیں. پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اور بہت سی چیزیں ہیں, اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.